बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, किस्त नंबर 27 तारीख इस्लाम। इस किस्त में हम बकिया हिस्सा पेश कर रहे हैं जंगे खंदक का। तो दोस्तों, हजरत साद बिन मुआज जो गजवा खंदक के जमाने में बनु कुरैज़ा को समझा बुझा कर रास्ते पर रखने के लिए बनु कुरैज़ा के पास इनके किला में भेजे गए थे, और बनु कुरैज़ा ने नहायत दुरुस्ती और सख्ती के साथ इनको नाकाम वापस भेजा था। बनु कुरैज़ा के अहम ओहदेदार इनके कौम से मोहब्बत का तल्ला रखते थे। वो जंग खंदक के जमाने में तीर से जख्मी हो गए थे। इनको इजाजत दी गई थी कि वो मस्जिद नबवी के करीब खैमा में रहें, इसलिए वो बनु कुरैज़ा के मोहल्ला की तरफ मुजाहिदीन इस्लाम के साथ नहीं जा सके। हजरत अली करमुल्लाह वजह को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अलम सुपुर्द किया और मुक़द्दमतुल हब्बीश के तौर पर आगे रवाना किया। मदीना में इब्ने उम्मे मखतूम को बदस्तूर अमल रहने दिया। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब बनु कुरैज़ा के किले के करीब पहुंचे तो उन्होंने सुना कि बनु कुरैज़ा हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नौज़ बिल्लाह गालियां दे रहे थे। और शाम तक, बल्कि नमाज इशा के वक्त तक सहाबा कराम की आमद का सिलसिला जारी रहा। जिन लोगों को किसी वजह से रवानगी में देर लगी वो इशा के वक्त पहुंचे। उन्होंने भी नमाज असर बनु कुरैज़ा के मोहल्ले में पहुंचकर इशा के वक्त ही अदा की, और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस फेल को जायज रखा। बनु कुरैज़ा के किला में हईद बिन अख्तब भी मौजूद था। जब अबू सुफियान और कफार मर्द अरब जंगे खंदक से फरार हुए तो हई बिन अज़ब बनु कुरैज़ा के मोहल्ला में चला आया था। इसने इनको मुसलमानों से लड़ने और मुकाबला करने पर खूब अमाता किया। मुसलमानों ने बनु कुरैज़ा के किला का मुआसरा कर लिया था। ये मुआसरा 25 रोज तक कायम रहा। बनु कुरैज़ा का सरदार काब बिन असद था। हई बिन अख्तब भी बनु कुरैज़ा के साथ मसूर था। काब बिन असद ने जब देखा मुसलमानों का मुकाबला मेरी कौम से नहीं हो सकता, तो इसने अपनी कौम को एक जगह जमा करके कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी होने में तो शक नहीं, क्योंकि इनके मुतल्लिक हमारी आसमानी किताब तो तौरात भी पेश गोई करती है, और यही वो नबी है जिनके हम मुंतजर थे। बस मुनासिब मालूम होता है कि हम इन सब की तस्दीक करें और अपने जान और माल को महफूज कर लें। बनु कुरैज़ा ने इस मशवरे की मुखालफत की और मुसलमानों ने इनकार किया। इसके बाद काब बिन असद ने कहा, दूसरा मशवरा ये है कि अपनी औरतों और बच्चों को कत्ल कर दो और किला से निकलकर मैदान में मुसलमानों से जाकर तोड़कर मुकाबला करो। अगर फतहमंद हुए तो औरतें और बच्चे फिर मैसर आ सकते हैं। मारे गए तो नंगो नामूस की तरफ से बेफिक्र मरेंगे। बनु कुरैज़ा ने इस मशवरे को कबूल करने से भी इनकार कर दिया। काब बिन असद ने कहा कि तीसरा मशवरा मेरा ये है कि सबत की रात में मुसलमानों पर शखो जुनून शखे खून मारा जाए, क्योंकि इस रोज हमारे यहाँ कत्ल करना और हमल आवर होना नाजायज है। मुसलमान इस रात को हमारी तरफ से बिल्कुल बेफिक्र और गाफिल होंगे, इसलिए हमारा शब खून मारना बहुत कामयाब रहेगा। हम मुसलमानों को कुली तौर पर फना कर देंगे। इस बात पर भी बनु कुरैज़ा रजामंद ना हुए और कहा कि हम सबत की बेरहमती भी नहीं करना चाहते। शुरफा बनु कुरैज़ा में से 3 शख्सों ने, जिनका नाम शलबा बिन सैद, असद बिन उमैद और असीद बिन साद थे, इस्लाम कबूल कर लिया। एक शख्स अमर बिन साद ने कहा कि मेरी कौम बनु कुरैज़ा ने बदअहदी की है, मैं इस बदअहदी में इसका शरीक नहीं रहना चाहता। ये कहकर वो किला से बाहर निकल गया, और लश्कर इस्लाम के एक सरदार मोहम्मद बिन मसलमा जो तलालिया गिरवी की खिदमत अंजाम दे रहा था, इसको किला से निकलते हुए देखा। इसका नाम और निशान और इरादा मालूम करने के बाद निकल जाने दिया, गिरफ्तार नहीं किया गया। आखिर एक सुबह को बनु कुरैज़ा ने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पैगाम भेजा कि आप अपने आप को इस शर्त पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुपुर्द कर दें कि साद बिन मुआज हमारे लिए जो सजा तजवीज करे वही सजा हमको दी जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस शर्त को कबूल फरमाया। बनु कुरैज़ा ने जब अपने आप को मुसलमानों के सुपुर्द कर दिया तो बनी कबीला बिन औस
کہ مسلمان انصار نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا کہ جب زمانہ جاہلیت میں اوس اور خزرج کی لڑائیاں ہوتی تھی تو بنی قریظہ ہمارے یعنی قبیلہ اوس کی طرف ہوتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبلہ بنو قطیعہ کو قبیلہ خزرج کے انصار کی مرضی کے موافق چھوڑ دیا تھا. اب ہماری باری ہے، لہذا بنی قریظہ کے متعلق آپ ہم کو حکم فرمائیں. آپ نے فرمایا کہ ہم نے پہلے ہی تمہارے قبیلہ اوس کے سردار سعد بن معاذ کو حکم تسلیم کر لیا ہے، اور بنو قریظہ نے بھی سعد بن معاذ کو اپنی طرف سے وکیل مطلب بنا دیا ہے. یہ سن کر قبیلہ اوس کے تمام انصار خوش ہو گئے. چنانچہ اسی وقت انصار مسجد نبوی کی طرف روانہ ہو گئے. سعد بن معاذ مجروح اور زیر علاج تھے. ان کو پالکی یا اس قسم کی سواری میں لے کر لشکر اسلام کی طرف لائے. راستے میں لوگ ان سے کہتے تھے کہ آپ کا فیصلہ ناطق ہوگا، اب آپ کو موقع حاصل ہے، بنو قریظہ کے ساتھ رعایت کریں. سعد بن معاذ نے جب اس قسم کی باتیں اپنی قوم کے آدمیوں سے سنی تو انہوں نے کہا انصاف اور عدل کے مطابق فیصلہ کروں گا اور کسی کی ملامت نہ ہونے دوں گا. جب حضرت سعد بن معاذ کی سواری قریب پہنچی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار کو جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں موجود تھے حکم دیا کہ اپنے سردار کی تعظیم کو اٹھو. چنانچہ سب نے ان کو عزت و تعظیم کے ساتھ لیا. اس کے بعد حضرت سعد بن معاذ سے کہا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم تو تمہارے قدیمی دوستوں یعنی بنو قریظہ کا معاملہ تمہارے سپرد کر دیا ہے. حضرت سعد کی اس قوم کے لوگوں کی طرف جو متوجہ ہو کر کہا تم سب اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کر قرار کرو گے، میرے فیصلے کو بخوشی قبول کرو گے اور کوئی چون چرا نہ کرو گے. سب نے اقرار کیا کہ ہم تمہارے فیصلے پر رضامند ہوں گے. پھر حضرت سعد بن معاذ نے یہی اقرار حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مہاجرین سے بھی کیا. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی سعد بن معاذ کے فیصلے پر رضامند ہونے کا اقرار فرمایا. اس کے بعد حضرت سعد بن معاذ نے فرمایا کہ میں حکم دیتا ہوں کہ بنو قریظہ کے تمام مرد قتل کر دیے جائیں، ان کی بیوی بچوں کے ساتھ اسیران جنگ کے ساتھ سلوک کیا جائے اور ان کے اموال اور املاک کو مسلمانوں میں تقسیم کر دیا جائے. اس فیصلہ کے بعد بنو قریظہ کو قلعہ سے نکلنے کا حکم دیا گیا اور ان کو زیر راست مدینہ میں لایا گیا. ان کے مرد قتل کیے گئے اور ان کے مکانات مسلمان کو رہنے کے لیے دے دی گئے. ماہ ذی الحج سن 5 ہجری میں حضرت ابو عبیدہ بن جراح بحکم رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سیف الحجر کی طرف 300 مہاجرین کے ساتھ روانہ ہوئے کہ وہاں قبیلہ جنبیہ کے حالات کی تفتیش کریں، کیونکہ اس طرف سے اندیشہ خبریں پہنچی تھی. حضرت ابو عبیدہ اور ان کے ہمراہیوں کو اس سفر میں کھانے پینے کی سخت اذیت برداشت کرنی پڑی. صرف 2-3 چھواروں پر ایک دن بسر کیا کرتے تھے. آخر ساحل سمندر پر ایک بہت بڑی مچھلی دستیاب ہوئی جو سب کے لیے کافی. بنی غلاب کی نسبت خبر پہنچی کہ وہ عذر کا ارادہ رکھتے ہیں. چنانچہ اسی ماہ ذی الحج 5 ہجری میں محمد بن مسلمہ 30 آدمی کے جمعیت کے ساتھ اس طرف روانہ ہو گیا. بنی کلاب نے ان کا مقابلہ کیا. بنی کلاب کے 10 آدمی مارے گئے، باقی بھاگ گئے. 50 اونٹ اور 3000 بکریاں مسلمانوں کے ہاتھ آئیں. اسی طرح عکاشہ بن محزن مکہ کی جانب تفتیش حالت کے لیے روانہ کیے گئے اور ایک مختصر گروہ نجد کی جانب بھیجا گیا جو شمال بن عقال کو گرفتار کر لایا. شمامہ بن اشار نے صدقے دل سے بخوشی اسلام قبول کیا اور اپنے ملک یمامہ میں جا کر غلہ کو مکہ کی طرف لانے سے روک دیا. قریش کو جب غلہ کی تکلیف ہوئی تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس شکایت بھیجی. آپ نے حکم صادر فرمایا کہ مکہ میں غلہ بصدور سابق جانے دیا جائے. اسی سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان مہاجرین کو جو ملک کے حبش میں نجاشی کے پاس ہجرت کر گئے تھے مدینہ میں بلوایا، مگر مہاجرین کی ایک خاصی تعداد حبش میں باقی رہی. تو دوستو اس کے ساتھ ہی ہم اجازت چاہتے ہیں کل تک کے لیے. کل ہم آپ کے سامنے 28 نمبر قسط پیش کریں گے. کل تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.